रहे हैं। अच्छा मैम, अभी आपने कहा जी कुछ सवालों के अंदाजे लगाए जा सकते हैं। आपसे अब एक ऐसा सवाल करते हैं जिसमें शायद आप बेहतर बता सकती हैं क्योंकि आप गवाह रही हैं। इमरान खान कहते हैं कि अंपायर की उंगली से मुराद अल्लाह ताला की जात थी। आपने धरने की कवरेज की है, अंदर की बातें जानती हैं, क्या वाकई इमरान खान अंपायर अल्लाह को कहते थे या अंपायर वो हैं जिनका नाम नवाज शरीफ साहब ने लिया है और उन्होंने कहा था कि इस्तीफा दे दे मियां साहब से? कौन से अंपायर की बात करते थे? देखिए, अगर अल्लाह की जात पे इमरान को यकीन यानी ईमान होता, हम तो ऑब्वियसली ये बड़ा खतरनाक सॉर्ट ऑफ सब्जेक्ट है, इसलिए क्योंकि अल्लाह बेहतर जानते हैं किस क्या पता किसके सजदे उनको कबूल हों। लेकिन मैं सिर्फ अगेन एज एन आउटसाइडर कि मैं नहीं जानती कि किसका ईमान पुख्ता है और किसका कमजोर है। लेकिन एक सिंपल सी बात है, चलिए ईमान को भी छोड़े, ये समझे कि एक स्पोर्ट्समैन है ना। जब क्रिकेटर थे तो माजिद बर्की को हटाना मौजू समझा, कंपीट नहीं करना चाहते थे, ठीक है, अपना रास्ता साफ करना चाहते थे। उसके बाद आप देखें कि 2018 में आपको मौका मिला, 2013 में भी आप इलेक्शन में आए, नहीं जीत सके। 2018 में आपने जितने रेस में बाकी लोग थे उनको हटाया। अगर आपका ईमान इतना पुख्ता होता, अल्लाह की जात पर ईमान होता या अपनी स्पोर्ट्समैनशिप पे होता, अपनी पॉपुलैरिटी पे होता, अपने मेरिट पे होता, तो क्या आप सबको डिस्क्वालीफाई करवाते? इस जीत का क्या फायदा? इस जीत का क्या फायदा जिसमें ना नवाज शरीफ था, ना मरियम नवाज थी, ना पीएमएलएन के लोगों, हमें पता है कि पीएमएलएन के लोगों को किस तरीके से जोड़ तोड़ किया गया। और धरने के दौरान अगर अंपायर की उंगली आप कहते हैं कि जी अल्लाह की तरफ इशारा था, हो सकता है, अगेन हमें दिलों का हाल नहीं पता, लेकिन फिर आप जनरल राहील शरीफ से खफा क्यों हो गए थे? आपने उनको मूड क्यों दिखाया था? क्या तवक्कुआत थी आपकी जनरल राहील शरीफ से? आप रोज ये उम्मीद क्यों करते थे कि जनाब हुकूमत गिरेगी? वहां से बैठने से हुकूमत कैसे गिरनी थी? अगर अल्लाह की जात पर यकीन होता तो आप कोई मुख्तलिफ रास्ता इख्तियार करते ना। अगर अल्लाह की जात पर आप यकीन करते हैं तो आप फिर उस धरने के दौरान जो टेलीफोन कॉल्स हुई, जो तवक्कुआत लगाई गई, जब परवेज खटक साहब बार बार चौधरी निसार के बीच में गो बिटवीन थे, ये मेरे मेरे सामने की बातें हैं कि जहाँ वो यहाँ से 60 बंदा तोड़ के लाएंगे और वहां से 60 बंदा तोड़ के लाएंगे, या आप रोज मुझे टेक्स्ट पे बता रहे हैं कि आज मैं अरेस्ट होने वाला हूँ और अभी होने वाला है। तो ये इसका मतलब है कि आपको कुछ फोन कॉल्स के बाद इशारे मिलते थे ना। और वो बात यही है कि ये क्यों मियां नवाज शरीफ की स्पीच इंपॉर्टेंट है। इसी को पीएमएलएन में भी कुछ लोग ऐसे, कुछ धड़े ऐसे थे और दीगर पार्टियों में भी, जमातों में भी हैं, और कुछ ऐसे लोग भी हैं जो अभी भी मुझे कहते हैं कि नहीं नहीं रेहाम खान, बात तो सही है कि आपकी आइडियलिज्म है, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट के बगैर मुमकिन तो नहीं है, समझौता कर लेना चाहिए। मैं बार बार कहती हूँ कि ये जो मुलाकातों का सिलसिला है, या जो दे कहते हैं कि जी उधर से इशारा आए, वहां से ग्रीन सिग्नल आए, ये गलती नवाज शरीफ साहब ने बड़ा क्लियर लिखा है कि अब हम नहीं ये रास्ता ही नहीं अपनाना चाहते। अगर कोई पीएमएलएन में भी ऐसा सोच रहा था तो उनको भी साफ साफ बताया गया है और बाकी लोगों को भी बताया गया है कि भाई उनके रहमो करम पे ना रहे। एक, वो डिपेंडेबल नहीं है, और कुछ लोग जानते हैं कि उनको किस किस्म के ख्वाब दिखाए गए और शेरवानी किसको पहनाई गई। बड़े लोगों को ख्वाब दिखाए गए, बाकी पार्टीज में भी दिखाए गए, लेकिन कुछ लोग हम जैसे थे, नवाज शरीफ जैसे थे, जो कि 2017 में समझ गए थे कि ये रास्ता ही गलत है, ये तरीका ही गलत है। और आप यकीन करें कि 2014 के धरने से पहले मैंने इमरान को टेक्स्ट किया और मैंने कहा कि तुम इस्तेमाल हो जाओगे, ये हुकूमत नहीं गिरेगी, ये धरना सिर्फ तुम्हें इसलिए करवाया जा रहा है कि तुम्हें भी कंट्रोल कर ले और नवाज शरीफ को कंट्रोल कर ले, इसका और कोई मकसद नहीं है। ये प्रेशर टैक्टिक्स है, उनसे कुछ बातें मनवानी है, अभी हुकूमत नहीं गिरेगी। क्योंकि हमारे भी सोर्सेज होते हैं। मैंने उनको अप्रैल में ये बात कही जब वो जलसे उन्होंने शुरू करने थे, और उस वक्त उन्होंने मुझे कहा कि मैं किसी की बातों पर, ये मेरे आंखों देखा हाल है कि रोज जनाब यूं यूं इशारे किए जाएं, कंटेनर में भी यूं यूं इशारे किए जाएं कि उनसे बात हुई है। डरते ये लोग इतना है कि नाम नहीं ले सकते। आज अगर मियां नवाज शरीफ ने नाम लिया है तो उनकी इंफॉर्मेशन होगी। और मैं सबसे ज्यादा, जो ये नौजवान सुन रहे हैं,
میاں نواز شریف کی اسپیچ کیوں امپورٹنٹ تھی ہم کو بھی پتا ہے, پرویز صاحب آپ کو بھی پتا ہے, لیکن ایک 3 بار وزیر اعظم بننے والے شخص کے منہ سے یہ سننا, اور 2013 سے 2017 تک جس نے 2017 تک جس نے حکمرانی کی ہو, جو سب کچھ جانتا ہو, اس کے منہ سے سننا ایک ایکسٹرا ایویڈنس ہے, ہسٹوریکل ایویڈنس ہے کہ ہاں یہ ہوا تھا. ہم کہہ رہے ہیں, لیکن کبھی ہمیں کہتے ہیں کہ ہاں جی وہ تو بغض عمران ہے, وہ تو ایکس وائف ہے, یہ تو وہ ہے. لیکن ایک وزیر اعظم کا کہنا کہ ہاں یہ ہوا تھا, اگر انہوں نے نام لے لے کے کہا ہے, سر پہ کفن باندھ کے وہ نکلے ہیں. ابھی اس قسم کی بات کرنا کہ جی نواز شریف کو یہ رسک ہے اور وہ رسک ہے, I don't think he cares and I don't think that he should care. تو یہ ہماری قوم کو, ہمارے نوجوانوں کو یہ سمجھنا چاہیے ہے کہ عمران خان اس وقت جو دھرنے میں کر رہے تھے, وہ امپائر کی انگلی سب کو پتا ہے کہ کیا تھی, اور وہ اب اچھی خوشخبری یہ ہے کہ میں یہ سمجھتی ہوں, یہ میری سورس بھی ہے, یہ میری اطلاع بھی ہے, اور یہ میرا تجزیہ بھی ہے کہ اب جو امپائر کی انگلی ہے نا, وہ امپائر جو ہیں وہ بہت کمزور پڑ گئے ہیں. اور وہ کمزور اس لیے پڑ گئے ہیں کہ یہ تاریخی ایک تقریر تھی, یہ تاریخی ایک موڑ ہے. پاکستان میں 73 سال میں اس طرح سے بے باکی سے مہم نہیں چلی کہ ملٹری کو کہا گیا ہے کہ آپ بے دخل ہو جائیں. اور میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ملٹری کے اندر بھی لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں, خوف زدہ ہیں, اور بہت خفا ہیں کہ ان کی وردی کے اوپر انگلیاں اٹھ رہی ہیں. اور یہ ناحق اور ناجائز بات ہے, اس لیے کیونکہ ہماری ملٹری جو ہے اس میں تمام لوگ ان سازشوں کا حصہ نہیں ہوتے, تمام جرنیل بھی ان سازشوں کا حصہ نہیں ہوتے, لیکن کچھ لوگ اپنی ذاتی ہرس کی خاطر, ذاتی پاور کی خاطر یہ کمپرومائزز کرتے ہیں, اپنی وردی کی شان میں گستاخی کرتے ہیں. میں تو بار بار یہ کہتی ہوں کہ یہ وردی اگر آپ کو پہننے کا پریولیج ملا ہے, یہ ستارے آپ کے اگر کندھے پہ لگے ہیں, اس سے زیادہ آپ کو کوئی خواہش ہونی نہیں چاہیے کہ آپ اپنی سرزمین کے لیے, اپنی دھرتی کے لیے, آپ کو یہ ایک بہت بڑا شرف ملا ہے. یہ بڑی پریولیج کی بات ہے, بڑی آنر کی بات ہے. تو کیا اس وردی کو داغدار کرنے کا حق ہونا چاہیے کچھ لوگوں کو؟ نہیں ہونا چاہیے. ہم ایسے حالات میں بھی جی رہے ہیں جہاں چاروں طرف سے ہم گھرے ہوئے ہیں اور اندرونی دشمنوں سے بھی ہم گھرے ہوئے ہیں. تو اس وقت ہمیں فوج کے وقار میں یہ جو گستاخیاں ہو رہی ہیں, جو اور خود فوج کے اپنے سیاسی مداخلت کی وجہ سے ہو رہی ہیں, اس پہ فوج کو اعتراض ہے, نواز شریف کو اعتراض ہے, ریحام خان کو اعتراض ہے, لیکن فوج کو بھی اعتراض ہے, اور ہونا بھی چاہیے. تو یہ ایک تاریخی موڑ ہے. آج نواز شریف کو وہ لوگ بھی سپورٹ کر رہے ہیں جو کہ پی ایم ایل این کا ووٹر نہیں ہے, اور یہ بات سمجھنے والی ہے. اور آج ہم تب تک نواز شریف کو سپورٹ کریں گے جب وہ ووٹ کی بات کریں گے, ووٹر کی بات کریں گے, جمہوریت کی بات کریں گے, اور سویلین سپریمیسی کی بات کریں گے. میں آپ کے پروگرامز کی توسط سے یہ بھی کہنا چاہتی ہوں, انہی باتوں پہ ہم عمران خان کو سپورٹ کرتے تھے, لیکن ہمارے ساتھ دھوکا ہوا. انہی باتوں پہ ہم سپورٹ کرتے تھے, اور میری ان سے ذاتی کوئی مسئلہ نہیں تھا. پورے 1 سال کی شادی میں میرا ان سے ذاتی کوئی مسئلہ نہیں تھا. مسئلہ یہی تھا کہ قوم کی خدمت کے لیے سیاست میں آنا چاہیے, قوم کے حق کے لیے بڑے اور مشکل فیصلے کرنے کے لیے سیاست میں آنا چاہیے, نہ کہ اپنی کرسی اور شیروانی کی خواہش میں. تو یہ ہم نے دیکھا ہے, یہ ہم نے دیکھی ہے, اور میں سمجھتی ہوں یہ بے ایمانی ہے, چاہے سیاستدان کرے یا فوج کی وردی میں کوئی کرے, یا وردی اتار کے پھر شیروانی پہن کے کرے. ہم نے ضیاء کو کرتے ہوئے دیکھا, مشرف کو کرتے ہوئے دیکھا, لیکن آرٹیکل 6 اگر پرویز مشرف پہ لگ سکتا ہے تو اب ہم 2020 میں ہیں, اب اس دن سے ڈریں کہ کہاں آرٹیکل 6 لگ سکتے ہیں. بالکل ٹھیک, ڈرنا چاہیے, بالکل ڈرنا بھی چاہیے. جب قانون توڑیں گے, جب اپنا